नाज़रीन, इस कायनात के छुपे हुए राजों को जानने का तजस्सुस कुछ लोगों की जिंदगी को खतरे में डाल सकता है और कुछ लोगों के लिए पैसा कमाना इतना आम है कि वो किसी की भी जान ले सकते हैं। टाइटैनिक का मलबा देखने जाने वाली आबदोज के साथ हादसा क्यों कैसे पेश आया, बहुत से सवालात उठाए जा रहे थे, अभी उनका जवाब नहीं दिया गया कि ओशन गेट के को फाउंडर ने एक ऐसी ख्वाहिश का इजहार कर दिया है कि दुनिया भर के बाअक्ल लोग सर पकड़कर बैठ चुके हैं। ओशन गेट के को फाउंडर और ह्यूमंस टू वीनस के चेयरमैन ने इस बात की ख्वाहिश जाहिर की है और इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि वो सन 2050 में 1000 लोगों को सयारा वीनस यानी सयारा ज़ोहरा पर लेकर जाएगा। सन 2020 में वीनस के बादलों में इंसानी जिंदगी के जिन आसार की तरफ इशारा किया गया था, सितंबर 2021 में आने वाली साइंसदानों की उस रिपोर्ट ने तमाम दावों की तरदीद कर दी। वीनस पर 1000 इंसानों को लेकर जाने का मतलब 1000 खानदानों को खतरे में डालना है। इस वीलॉग में बहुत अहम मालूमात मैं आपके सामने रखने वाला हूं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल वीलॉग्स और मैं हूं रुखशान मीर। नाजरीन, ये कायनात बहुत बड़ी है और इस कायनात के छुपे हुए राजों को जानने का तजस्सुस कुछ लोगों को मौत के मुंह में ले जाता है और कुछ ऐसे लोग भी इस दुनिया में मौजूद हैं कि पैसा कमाने की लालच उनकी जिंदगियों को खतरे में डाल देती है। जून 2023 में टाइटैनिक का मलबा देखने जाने वाली आबदोज के साथ जो हादसा पेश आया था, उसको लेकर आज भी जो सवालात उठाए जा रहे हैं उनका कोई तसल्ली बख्श जवाब सामने नहीं आ सका। लेकिन इस कंपनी ओशन गेट के को फाउंडर ने एक ऐसी ख्वाहिश का इजहार कर दिया है जिसने पूरी दुनिया को वर्ता हैरत में मुब्तला कर दिया है कि अब यह शख्स क्या करने जा रहा है। पहले इस हादसे में 5 लोग लुक्मा अजल बने, लेकिन अब इस शख्स ने 100 जिंदगियों को खतरे में डालने का फैसला कर लिया है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ओशन गेट आखिर है क्या। नाजरीन, सन 2009 में 2 दोस्त एक ऐसी कंपनी की बुनियाद रखते हैं जिसका बुनियादी काम इस दुनिया के पानियों की तह में जाकर समुद्री जिंदगी के बारे में हकायक जानना है और लोगों को यह बात बताना है कि समुद्र के नीचे बसने वाली दुनिया आखिर कैसे चलती है, समुद्र के नीचे दिन और रात में फर्क कैसे होता है, समुद्र के अंदर रहने वाली मखलूक किस तरह से नकलो हरकत करती है, उनकी खुराक क्या होती है और समुद्र के अंदर जिन बड़े बड़े बहरी जहाजों बशमूल टाइटैनिक के साथ जो हादसा पेश आया, उनका मलबा आज किस हालत में मौजूद है और इस कंपनी का नाम रखा गया ओशन गेट। 2023 में जून में जो हादसा पेश आया इस आबदोज के साथ, जिसके अंदर 2 पाकिस्तानी भी सवार थे, उसके बाद इस कंपनी पर बहुत से सवालात उठाए गए और अब इस कंपनी के को फाउंडर गियोर्मो ज़ोनलाइन ने यह फैसला किया है कि वो 1000 लोगों को सन 2050 में वीनस में एक कॉलोनी आबाद करके भेजेंगे। नाजरीन, जून 2023 में ओशन गेट की आबदोज के साथ जो हादसा पेश आया था, लोग उस पर सवालात उठा रहे हैं और अभी तक उन सवालों का कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया कि 5 लोग इस आबदोज में सवार थे। मुतअद्दिद मरतबा रेड फ्लैग्स देखने के बावजूद भी क्यों इंतजामिया ने और क्यों मालिकान ने कोई एक्शन नहीं लिया और 5 लोग अपनी जिंदगी गंवा बैठे कि अब इस कंपनी के को फाउंडर, जिसका नाम गियोर्मो ज़ोनलाइन है, इसने यह ऐलान किया है कि सन 2050 में ये 1000 इंसानों को सयारा वीनस, जिसे सयारा ज़ोहरा कहते हैं, वहां पर भेजेगा। और ये शख्स जो है जिसने सन 2009 में ओशन गेट कंपनी की बुनियाद रखी थी, ये एक और कंपनी ह्यूमंस टू वीनस का चेयरमैन है। अब नाजरीन, सयारा ज़ोहरा को लेकर सन 2020 में साइंसदानों ने यह इंकशाफ किया था कि सयारा ज़ोहरा पर इंसानी जिंदगी के आसार मौजूद हैं और आपको याद है कि मरीख से मुतल्लिक भी एक मरतबा यह खबर सामने आई थी। फिर क्या BBC, क्या न्यूयॉर्क टाइम्स, क्या अमेरिका के अखबार और बरतानवी जरीदे, सभी ने इस पर आर्टिकल शाया किए कि मरीख पर जिंदगी के आसार मौजूद हैं। फिर सितंबर 2020 में यह इंकशाफ सामने आया कि सयारा ज़ोहरा यानी वीनस पर जिंदगी के आसार मौजूद हैं और फॉस्फिन गैस की यहां पर जो है इंकशाफ किया गया मौजूदगी का, और यह इंकशाफ किया गया कि सयारा ज़ोहरा पर फॉस्फिन गैस मौजूद है। यह एक इंतहाई जहरीली गैस है और जब इंसान
اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کی ڈیڈ باڈی جب ہڈیوں کی شکل اختیار کرتی ہے, اس کے اوپر سے گوشت اترتا ہے, تو تب یہ زہریلی گیس جو ہے وہ جنم لیتی ہے. تو فاسفین گیس کی موجودگی سے اس بات کو اخذ کیا گیا کہ سیارہ زہرہ پر انسانی زندگی کے آثار موجود ہیں اور وینس کے بادلوں میں انسانی زندگی کی نشانیاں ملتی ہیں. لیکن اس کے کچھ ہی دیر بعد سائنسدانوں کے ایک گروپ نے اس خبر کی تردید کر دی کہ فاسفین گیس کی موجودگی کے متعلق خبریں ہوں یا پھر خبر ہو یہاں پر انسانی کالونی قائم کرنے سے متعلق, یہ تمام باتیں ناممکن ہیں. ناظرین, جولائی 2021 میں برطانیہ میں بلفاسٹ یونیورسٹی کی ایک بین الاقوامی تحقیقی ٹیم کے مطابق جن بادلوں کا ذکر کیا گیا تھا, یہ بادل اس قدر خشک ہیں کہ یہاں انسانی زندگی کا تصور نہیں کیا جا سکتا. ناظرین, جولائی 2021 میں برطانیہ کی یونیورسٹی کی ایک بین الاقوامی تحقیقی ٹیم نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ یہ بادل جس سے انسانی زندگی کو جوڑا جا رہا ہے اس قدر خشک ہیں کہ یہاں ایسا ممکن ہی نہیں. ایک نئی امید پیدا کی گئی, لیکن اس امید میں کوئی حقیقت موجود نہیں ہے. تحقیقی ٹیم نے اس بات کا جائزہ لیا کہ سیارہ زہرہ کے گرد بادلوں میں حالات کیا ہیں, اور پھر زمین پر موجود جانداروں کا جائزہ لیا کہ ان میں سے کوئی اس ماحول میں زندہ رہ سکتا ہے یا نہیں. پتہ چلا کہ یہ بادل زیادہ تر سلفیورک تیزاب کے بنے ہیں اور ان میں ذرا سا پانی ہے. تجربے کا نتیجہ یہ تھا کہ اسٹریموفائل یعنی وہ جاندار چیزیں جو انتہائی شدید ماحول میں زندہ رہ سکتی ہیں وہ بھی اس ماحول میں نہیں رہ پائیں گی. اور محقق ڈاکٹر جان ہیلزورتھ کا کہنا تھا کہ ہمیں معلوم ہوا ہے کہ جس مقدار میں وہاں پانی ہے وہ نہ صرف زمین کے سخت ترین جانداروں کے لیے درکار پانی سے کم ہے بلکہ اس سے 100 گنا کم ہے. اور ظاہر ہے کہ گزشتہ سال جب ایک اور ٹیم کو فاسفین گیس کی زیادہ مقدار ملی تھی تو اس سے بہت زیادہ دلچسپی بڑھ گئی تھی, لیکن اس کی تمام تر تردید سامنے آ چکی ہے. اب یہ شخص جو کہ اوشن گیٹ کا کو فاؤنڈر ہے, تمام تر حقائق جانتے ہوئے بھی امریکہ, برطانیہ اور دیگر ممالک سے با اثر ترین, امیر ترین اور طاقتور ترین شخصیات کو اس بات پر آمادہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ وینس پر ایک کالونی قائم کی جا رہی ہے اور میں 100 انسانوں کو اس کالونی میں لے کر جانا چاہتا ہوں اور یہ لوگ یہاں پر رہ سکتے ہیں, ان کی آبادی قائم ہو سکتی ہے. اور جب صحافیوں نے اس سے سوال کیا, ظاہر ہے کہ امریکی بزنس مین ہے اور بڑی بااثر شخصیت ہے, کہ آپ کس بنیاد پر یہ تمام تر باتیں کر رہے ہیں اور لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو اس نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ یہاں پر زندگی موجود ہے اور ہم رسک لیے بغیر, ہم کسی بھی چیز کا تجربہ کیے بغیر کسی بھی چیز کے حتمی نتیجے تک نہیں پہنچ سکتے. میرے نزدیک تو اس طرح کے تمام تر جو تجربات ہیں اور اس طرح جس طرح سے پہلے بھی لوگوں کی زندگیاں جا چکی ہیں, یہ تجربہ کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچنا ہوگا اور لوگوں کو بھی ہوش کے ناخن لینے ہوں گے کہ کچھ ایسے لوگوں کے کہنے پر, کچھ ایسے لوگوں کے سمجھانے اور بہکاوے پر اپنی زندگیوں کو خطرے میں نہ ڈالا جائے. اور جو بات انسانی عقل میں فٹ نہیں بیٹھ رہی, انسانی عقل جس کو تسلیم نہیں کر رہی, اس کا حقیقت سے بھی تعلق بہت مشکل ہوتا ہے. اس ویلاگ میں نے جو آپ کے ساتھ معلومات شیئر کی ہے, کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. رخشان میر کو اجازت دیں, دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.